अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 26 नवंबर है, मंगल का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 7 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर यह है कि फॉर्म 47 की सरकार कप्तान के मिन्नत तरलों पर उतर आई है। एक तरफ ये मिन्नत तरले कर रहे हैं, दूसरी तरफ अपने लाइक माइंडेड सहाफियों को व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर मैसेजेस भेज रहे हैं कि आज रात डी चौक के ऊपर ग्रैंड क्लियरेंस ऑपरेशन का आगाज हो सकता है। और लाइक माइंडेड सहाफी न सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर ये मैसेजेस मौसूल कर रहे हैं, बल्कि ट्विटर के ऊपर ट्वीट करके बाकायदा डरा भी रहे हैं पब्लिक को। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारे मामलात को मद्देनजर रखते हुए अपनी स्ट्रैटेजी बना चुकी होगी। आज भी मुतादिद मुकामात पर इक्का दुक्का मुबैना फायरिंग के वाकयात की इतलात हैं, जिसके नतीजे में कुछ लोगों की जानें गई हैं, तलबा शदीद जख्मी हुए हैं और अब अस्पतालों के अंदर इमरजेंसी नाफिज है। बहुत सारे अस्पतालों में ये रिक्वेस्ट की जा रही है कि जो ब्लड डोनेट करने वाले लोग हैं वो खुदारा वहां पर आए, ब्लड डोनेट करें और किसी की जिंदगी अगर बच सकती है तो जरूर बचाई जा सके। एक तो ये, दूसरा जो डी चौक के अतराफ में घर हैं, खासतौर के ऊपर ब्लू एरिया के अंदर, वहां पर जो मुकीम है वो 2-3 काम अगर करना चाहें तो बड़ी आसानी करें। रात को बड़ी ठंड होती है, कंबल, खाना, ये चीजें अगर प्रोवाइड कर सकते हैं मुजाहिरीन को, अवाम को, बतौर इंसानी हमदर्दी की बुनियादों के ऊपर, बड़ा अच्छा हो जाएगा। दूसरा, अपने वाईफाई के पासवर्ड खोल दें ताकि अगर किसी को कम्युनिकेशन की जरूरत पड़ती है अपनी फैमिली के साथ तो आसान रहे। इनका यानी दिन का मेरा चौथा और आज की तारीख का ये मेरा 5वां व्लॉग है। मैंने अपना ही एक न्यूज़ चैनल खड़ा कर दिया भाई, और आज मेरे 4.5 लाख सब्सक्राइबर भी हो गए हैं। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होते हैं वहां वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, उसमें जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, बड़ा अच्छा रहेगा। एक और चीज, इंस्टाग्राम के ऊपर आप डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हैं। खासतौर पर ओवरसीज पाकिस्तानी मुझे बार बार कमेंट्स के नीचे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अपना नंबर दें। नंबर मैं नहीं दे सकता, इंस्टाग्राम पे आप डीएम कर लीजिएगा, मुझे समझ में आया तो मैं जरूर राब्ता आपसे कर लूंगा। टॉप स्टोरीज हम शामिल कर लेते हैं। सबसे पहले, इससे पहले कि सरकार की मिन्नतें तरलों की जो इनसाइड स्टोरी है वो मैं आप तक पहुंचाऊं, डी चौक पर एक मरतबा फिर शदीद शेलिंग शुरू कर दी गई है। मुजाहिरीन पर पार्लियामेंट लॉजेस की छत से शेल्स और रबड़ की गोलियां मुबैना तौर के ऊपर फायर की गई हैं। इस वक्त कारकुनों को यह हिदायत जारी की जा रही है कि रेड जोन में नहीं जाना, डी चौक तक ही महदूद रहना है, और जब तक आपको अहकामात जारी नहीं किए जाते आपने आगे नहीं बढ़ना। जो लोग समझ रहे हैं इस एहतजाज से इमरान खान रिहा हो जाएंगे, उनके लिए खबर है कि अडियाला जेल में थाना न्यू टाउन के केस में इमरान खान के जिस्मानी रिमांड में मजीद 6 रोज की तौसीक कर दी गई है। ये लाइक माइंडेड जो साफी हैं वो ट्वीट कर रहे हैं जो सरकार के लाइक माइंडेड हैं। मैं इतना बता दूं कि ये तो होता रहेगा, मुकदमात भी डलते रहेंगे, जिस्मानी रिमांड भी डाला जाता रहेगा। वो दिमाग से ये निकाल दें कि ये जिस वक्त ओवर रूल होनी होती हैं चीजें, 1 सेकंड लगता है, झटका लगता है और सब वापस। नवाज शरीफ से बड़ा एब्सकॉन्डर कोई नहीं था, लंदन में बैठा था, और फिर क्या हुआ, आन की आन में एक झटका लगा और सारे के सारे मामलात रिवर्स हो गए। आगे चलते हैं जी। बैरिस्टर गौहर साहब ने ट्वीट किया अब से थोड़ी देर पहले, वो कहते हैं मैंने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो बेगुनाह लोगों पर मुकदमा दर्ज करने से बाज रहे। मैं पीटीआई के तमाम कारकुनों और सपोर्टर से अपील करता हूं कि वो अपनी जद्दोजहद में पुरअमन रहें। यह बैरिस्टर गौहर साहब ने भी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया। फिर आज एक्सप्रेस चौक के ऊपर एक वाकया पेश आया। वो क्या है, एक्सप्रेस चौक में वाकई एक न्यूज चैनल के दफ्तर पर एहतजाजी मुजाहिरीन ने हमला किया इत्तलात के मुताबिक, और न्यूज स्टाफ का कई घंटे दफ्तर में जो महसूर रहना एक मखमसा बन गया। पता नहीं चला कि मुजाहिरीन कौन थे, और उसमें एक आध जो शख्स है वो जख्मी भी हुआ है। अब आपको पता है कि इस तरह के मामलात के अंदर शरपसंद अनासर का घुसना एक नॉर्मल सी रिवायत है, और पहले आपको पता है कि एक दफ़ा हो चुका है लाहौर के अंदर मुतादिद वाक़यात का मामला हो चुका है। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुजाहिरीन हैं, अवाम है, उनको भी आंखें खुली रखना होगी। इस्लामाबाद के सेक्टर G62 जहां सिंध पुलिस को ठहराया गया था, वहां कारकुन दाखिल हुए। मुजाहिरीन की जानिब से पुलिस असला छीने जाने की भी इत्तला मिली है। सिंध पुलिस की मदद के लिए इस्लामाबाद पुलिस रवाना हो गई। ये अपडेट्स आ रही है। डी चौक के पास एक दफा फिर अवाम पर गोलियां बरसाने की इत्तलात है, कई लोग जख्मी हुए। रेंजर्स ने पीटीआई कारकुनान को डी चौक से पीछे धकेलने की कोशिश की, किसी हद तक कामयाब हुए, लेकिन मुजाहिरीन ने डिस्पर्स होना बेहतर समझा क्योंकि कल को फिर दोबारा से इकट्ठे होना पड़ सकता है। माजरत खाऊं। बैरिस्टर गौहर का जो ताज़ा तरीन पैगाम है वो शेयर करता हूं। उन्होंने कहा कि कारकुन पुरअमन रहें, इमरान खान की जल्द रिहाई के लिए मैं बहुत ज्यादा पुरुम्मीद हूं। यहां बात सिर्फ उम्मीद या पुरुम्मीदी की नहीं है, यहां आपको अपने गट्स दिखाना होंगे, या तो स्टैंड लेना होगा
دیکھا جائے گا جو ہوتا ہے وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، یا پھر آپ کو ریکویسٹ کرنی ہوگی یا پھر آپ کو ڈیل کرنی ہوگی. 3 آپشن ہے، چوتھا آپشن کوئی نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں. اور جو منت ترلوں کی بات ہے وہ آگے چل کے بتاتا ہوں. ڈی چوک ایک بار پھر شیلنگ کی زد میں ہے، جبکہ علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی کا جو قافلہ ہے وہ 1 کلومیٹر دور کلثوم انٹرنیشنل کے پاس پہنچ چکا ہے. پولی کلینک لائے جانے والے زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. گولی لگنے سے اطلاعات کے مطابق مبینہ طور کے اوپر ایک نوجوان جو ہے طالب علم تھا وہ جاں بحق ہو گیا. اچھا، کچھ لوگ ٹویٹس کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ڈی چوک حکومت کی تیاریاں دیکھ کر محسوس ہو رہا ہے کہ آج رات کوئی بڑا آپریشن کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. یہ میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں. اپنی عوام پر طاقت کے استعمال ریاست کے لیے مزید نقصان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے. لوگ بہت زیادہ تعداد میں ہیں، اس لیے کسی بھی ایڈونچر سے نقصان پاکستان کا ہوگا. یہ اتنی اگر عقل یہ استعمال کر لیتے تو میرے خیال میں بڑے طریقے کے ساتھ یہ والی نوبت ہی نہ آتی. یہ احتجاج ہونا ہی نہیں تھا. مطلب آپ کرنا کیا چاہ رہے ہو بھائی؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ اتنے بڑے بڑے لوگ، مطلب بگ آف سے اسمال پیپل، آپ لوگوں کو ذرا برابر آپ کے سینس کام نہیں کرتی کہ دے آر الٹیمیٹلی دی پیپل آف پاکستان. اور ریسیونگ اینڈ پہ اسٹیٹ ہوتی ہے، ہمیشہ یاد رکھیے گا. لوگ 2 4 6 8 10 شہید ہو جائیں گے، اسٹیٹ اس کی رسپانسبل ہوگی. کل کو دنیا دیکھے گی. آپ جتنی مرضی پروپیگیشن کر لیں، 2 نمبریاں کر لیں، اس پہ ڈال اس پہ ڈال، یہ والا کام ہے اپنی ٹوپی دوسرے کے اوپر ڈالنا، یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے. یہ ہر دور حکومت میں ہوتا آ رہا ہے. جتنا مرضی آپ کر لیں، لیکن آخر میں ریسیونگ اینڈ پہ اسٹیٹ ہوتی ہے. کتنا نقصان ہو گیا پچھلے 4 دن کے اندر. یہ نوبت آنی نہیں چاہیے تھی. ایک آپ غلط کر رہے ہیں، اس کے اوپر ڈٹ رہے ہیں، یہ بہت غلط بات ہے. سرکار، یہ والی جو حکومت ہے، اس نے ثابت کر دیا ہے کہ اس سے زیادہ فیشسٹ حکومت شاید تاریخ میں کوئی آئے گی. ڈی چوک کی صورتحال میں اب اس وقت جو ہے بلیک آؤٹ ہے. اس وقت شام جیسے ہی ہوئی ہے بلیک آؤٹ ہو گیا. جیسے جیسے اپڈیٹس آ رہی ہیں میں شیئر کر رہا ہوں. کارکن یہاں سے کچھ دور چائنا چوک کی طرف روانہ ہو گئے. اچھا جی، F6 سے پنجاب پولیس کی بھاری نفری ڈی چوک کی طرف روانہ کر دی گئی ہے. ڈی چوک اور اطراف میں جہاں جہاں پی ٹی آئی لیڈران اور کارکنان موجود ہیں، آج رات بڑے آپریشن کی کوئی اطلاعات ہیں. غریدہ فاروقی صاحب کا ٹویٹ ہے. اس کے بعد کچھ ہمارے دوست اور بھی بات کر رہے ہیں، لیکن میں موسٹ امپورٹنٹلی عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے وہ آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں. کوئکلی یہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں پاکستانی قوم اور تحریک انصاف، لیٹسٹ ابھی آیا، ابھی 1 سیکنڈ پہلے آیا. پاکستانی قوم اور تحریک انصاف کے کارکنان کو سلام جو اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، پرامن احتجاج میں شامل ہیں اور ملک پر مسلط مافیا کے سامنے اپنے مطالبات اور حقیقی آزادی کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہیں. میرا اپنی ٹیم کو بھی پیغام ہے کہ آخری بال تک لڑیں. جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. محسن نقوی کی ہدایت پر رینجرز اور پولیس نے ہمارے ورکرز پر فائرنگ اور شیلنگ کر کے پرامن شہریوں کو شہید اور زخمی کیا. اس سے اس کا حساب دینا ہوگا. یہ عمران خان صاحب کے جملے ہیں، اڈیالہ جیل سے آئے، ابھی آئے لیٹسٹ. شہری نہ صرف پرامن تھے بلکہ شیلنگ اور فائرنگ کرنے والے پولیس اور رینجرز کو بھی ریسکیو کرتے رہے. اوورسیز پاکستانیوں کا بھی شکریہ جو نہ صرف پاکستان میں موبلائزیشن کر رہے ہیں، فنڈز بھیج رہے ہیں، بلکہ اپنے اپنے ملکوں میں بھی تاریخی مظاہرے کیے. سوشل میڈیا واریئرز بھی دنیا بھر میں ہمارے مطالبات اور پاکستان میں جاری ظلم اور ستم کی بھرپور کوریج جاری رکھیں. مجھے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی دھمکیاں دینے والوں کے لیے پیغام ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. جو اب تک نہیں پہنچ پائے وہ بھی ڈی چوک پہنچیں. مظاہرین میں شامل تمام پاکستانی پرامن رہیں، متحد رہیں، ڈٹے رہیں جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے. یہ پاکستان کی بقا اور حقیقی آزادی کی جد و جہد ہے. عمران خان کے لیٹسٹ جملے میں آپ تک پہنچا رہا تھا. ایک اور سٹوری شیئر کرتا ہوں. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اس وقت مارکیٹس بند کرانا شروع کر دی گئی ہیں. 2 سیکٹرز ہیں، سیکٹر F10 اور F11 دونوں کی مارکیٹس بند کرا دی گئی ہیں. G6 اور G7 اور 8 میں بھی مارکیٹس بند کرانے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں انتظامیہ کی جانب سے. اب آ جاتے ہیں منت ترلے. یہ والی سرکار جی مختلف پیغامات کے ذریعے عمران خان سے ریکویسٹ کر رہی ہے بار بار. 2 دفعہ کل رابطے ہوئے، میری اطلاعات کے مطابق آج رابطہ ہوا ہے. اپیرنٹلی کوئی بندہ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کر نہیں گیا، بہرحال رابطہ ہوا ہے. یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ آپ مہربانی کریں، کال آف کریں، کوئی ویڈیو میسج جاری کریں یا اپنے کارکنان کو کہیں کہ واپس چلے جائیں. ہم آپ کی بات یوں رکھ لیتے ہیں کہ آپ کے کیسز ختم کر دیے جائیں گے، یا آپ بنی گالا جانا چاہیں چلے جائیں، یا آپ بیرون ملک جانا چاہیں چلے جائیں. آپ کی بات ہم مان لیتے ہیں، لیکن اس وقت جو پاکستان کے اندر کیوز ہے اس کو ختم کیا جائے. عمران خان صاحب نے صاف منع کر دیا ہے. مبینہ انکنفرمڈ سورسز جو انفارمیشن آ رہی ہے اس کے مطابق منت ترلے ایک طرف کر رہے ہیں، دوسری طرف آپریشن کی دھمکیاں دے رہے ہیں. ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک بندہ نہیں نکلا، دوسری طرف لاکھوں لوگ جب نکل آئے ہیں تو ان کی پھپڑی پھا ہو گئی ہے. یہ والی سچویشن ہے. اس سچویشن کے اندر سرکار کے مذاکرات کے اوپر کون یقین کرے گا؟ ان کے فرنٹ مینوں کے مذاکرات کے اوپر کون یقین کرے گا؟ تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو بڑے عقل فہم کے ساتھ سوچ سمجھ کے اپنی اسٹریٹجی بنانی چاہیے. اور آپریشن اگر ہوتا بھی ہے تو اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے کہ شام کو خدا نخواستہ کیا ہو سکتا ہے. ڈیجیٹل ایج ہے، حالات جیسے بھی ہوں. امریکہ
जैसे मुल्क के अंदर डीप स्टेट इंटरवीन नहीं कर सके इंतखाबात के अंदर, आप याद रखिएगा ट्रंप को जीतना पड़ा है। लाइकवाइज इज केस उनके दोस्त जो एलन मस्क है वो पता नहीं क्या से क्या करते रहे, उनको दोनों ने मिलकर एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है दुनिया की हिस्ट्री के अंदर अमेरिका में इंतखाबात के बाद। उधर ये चल रहा है, पाकिस्तान में भी ये हालात चल रहे हैं यार, बड़ा डिस्गस्टिंग है, लेकिन क्या करें, हमें बेयर करना पड़ता है, हमें बात भी करनी पड़ती है। सारे मामले के ऊपर हमारे दोस्त ट्वीट कर रहे हैं, लाइक इमरान रियाज खान, समी इब्राहिम, साबिर शाकिर, हामिद मीर, डॉक्टर शहबाज गिल, मैनी अदर्स। और अभी तक जो है औरिया साहब मंजर आम पर नहीं आए, उनका कोई ना कोई बयान आना चाहिए था, मैंने तो नहीं सुना, अगर आया तो आप जरूर बता दीजिएगा, तो उनके लिए भी जरूर दुआ करते रहना है। अपडेट्स करता रहूंगा आपको। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।